अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। आज हम बात करेंगे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ कल बलूचिस्तान का दौरा कर रहे हैं। बड़ा अहम ये दौरा है और बलूचिस्तान की सियासत हम सब जानते हैं, बल्कि बहुत से नहीं भी जानते। वहाँ से ही नून लीग के सियासी ज़वाल का सिलसिला शुरू हुआ था और लग रहा है कि अब एक बार फिर अरूज का जो सिलसिला है बलूचिस्तान से ही शुरू होगा। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे मेहमान हैं परवेज़ रशीद, सेनेटर परवेज़ रशीद, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, और हमारे साथ मीर ज़ियाउल्लाह लांगो भी मौजूद हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, और दो सीनियर जर्नलिस्ट जिनका बलूचिस्तान से ताल्लुक़ है, मोहम्मद कासिम जो ब्यूरो चीफ न्यू TV कोयटा हैं, और शहजादा जुल्फ़कार डॉन अखबार के लिए भी लिखते हैं। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। परवेज़ रशीद साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगा, कल नवाज़ शरीफ साहब का जो बलूचिस्तान का विज़िट है आप कैसे देख रहे हैं? क्या ये एक बार फिर आगाज़ है या माजी का जो तल्ख़ तजुर्बा है उससे कुछ सीखा है नून लीग ने? आप क्या कहेंगे सर? मतीउल्लाह, सबसे पहले तो सीखने वाली बात जो आपने उसको मैं जरूर जवाब देना चाहूँगा कि हम सियासतदान हर वक्त सीखते रहते हैं। सियासतदानों के सीखने का अमल कभी खत्म नहीं होता। हम अपनी गलतियों से भी सीखते हैं, और मेरी जमात के रहनुमाओं ने भी गलतियां की होंगी, जरूर की होंगी, गुनाह नहीं किए, गलतियां की हैं। उन गलतियों से हमने सीखा है और उन गलतियों को ना दोहराने का कोशिश भी करते हैं, अज़म भी रखते हैं। जहां तक कल कोयटा जाने की बात है, तो कोयटा पाकिस्तान का एक अहम दारुल हुकूमत है। बलूचिस्तान सूबे का, बलूचिस्तान पाकिस्तान के 4 सूबों में से, वफाक की 4 इकाइयों में से एक इकाई है, और उसकी अहमियत उतनी ही है जितनी किसी भी दूसरी इकाई की हो सकती है। बलूचिस्तान जाना, बलूचिस्तान की सियासत को समझना, बलूचिस्तान की सियासतदानों से मेल मुलाकात और रवाबत बरकरार रखना, ये हमारी सियासत का माजी में भी हिस्सा रहा। और आप जानते हैं कि हमने जो 2013 की हमारी हुकूमत थी, उसमें डॉक्टर मालिक साहब को चीफ मिनिस्टर बनने का मौका फराहम किया। उससे पहले 97 में जब हमारी हुकूमत थी, तो अख्तर मैंगल साहब को चीफ मिनिस्टर बनने का मौका फराहम किया। इसी तरह मुस्तकबिल के लिए भी हम समझते हैं कि बलूचिस्तान की तमाम सियासी कुव्वतों को साथ लेकर चलना चाहिए, ताकि बलूचिस्तान में जो संगीन किस्म के वाक़यात हैं उनसे छुटकारा हासिल करने में भी मदद मिले, और बलूचिस्तान को तरक्की, खुशहाली के सफर पर गामजन करने में भी मुस्लिम लीग अपना किरदार अदा कर सके। परवेज़ रशीद साहब, आपने कहा कि सियासतदान तो हमेशा सीखते रहते हैं, मगर जब बलूचिस्तान से नून लीग की वफाक में हुकूमत का ज़वाल शुरू हुआ था, एक बलूचिस्तान अवामी पार्टी बनी थी जिसको उस वक्त किंग्स पार्टी कहा गया था, तो अब एक तासुर यह है कि अब की बार नून लीग बतौर किंग्स पार्टी जो है उन्हीं लोगों की दोबारा हिमायत हासिल कर रही है जो लोग पहले नून लीग को छोड़ गए थे, और जो आज तक जिन सियासी बहरानों से हमारा मुल्क गुजरा है उसका आगाज़ भी उन्हीं लोगों के हाथों बलूचिस्तान से हुआ था। मतीउल्लाह, ये आपकी बात दुरुस्त है कि लोगों ने हमारी जमात को छोड़ा था या उन्हें छुड़वाया गया था। दोनों में से एक बात आप छोड़ना कहेंगे, मैं कहूँगा छुड़वाया गया था। फिर आप ये मुझसे सवाल करेंगे कि जिन जो छोड़ने फिर रजामंद हो गए, अब आप उनको वापस ले रहे हैं, तो वो एक तजर्बा करके वापस आ रहे हैं। अगर उनका तजर्बा कामयाब होता तो वो मजीद हमारे लोगों को वरगलाने में भी कामयाब होते, लेकिन उनका अपना तजर्बा नाकाम हुआ, और अपनी ये उनकी वापसी जो है वो उस तजर्बे की, मैं अफराद की बात नहीं कर रहा, मैं सबकी इज्जत करता हूँ और बहुत एहतराम करता हूँ, इज्जत करता हूँ तमाम लोगों का।
جو لوگ چھوڑ کے چلے گئے تھے اور جو اب واپس آ رہے ہیں یا جو واپس نہیں بھی آ رہے ان کا بھی احترام کرتا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ تجربہ ناکام ہو گیا. یہ اس تجربے کی ناکامی کا ثبوت ہے کہ لوگ واپس اسی جماعت میں آ رہے ہیں جس کو انہوں نے چھوڑا تھا. تو اب اس تجربے سے سبق سیکھنا چاہیے. ہم نے بھی سیکھا ہے, جنہوں نے تجربہ کیا انہیں بھی سیکھنا چاہیے کہ وہ اس تجربے کو دوبارہ نہ دہرائیں. یہ بڑا اہم آپ نے بات کی کہ تجربے سے سبق سیکھنا چاہیے اور دوبارہ اس تجربے کو نہ دہرایا جائے. اسی والے سے میر ضیاء اللہ لانگو صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, آپ نے سنا پرویز رشید صاحب نے کیا کہا, تو کچھ آپ کی پارٹی نے کچھ سبق سیکھا, بلوچستان عوامی پارٹی جس کو باپ بھی کہا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں متی اللہ جان, سبق سیکھنے کی بات الگ ہے. جہاں تک یہ پارٹی بنی پہلے دن سے اس پارٹی کے دو ہی مقاصد تھے. ایک یہ تھا کہ اگر ہم کسی فیڈرل پارٹی میں ہوتے ہیں جس طرح مسلم لیگ نون ہے یا پیپلز پارٹی ہے یا پی ٹی آئی ہے, تو اس میں ہمیں اگنور کیا جاتا ہے بلوچستان کو, اور اس میں اس طرح اہمیت ترجیح نہیں دی جاتی جس طرح دوسرے صوبوں کو دی جاتی ہے. لہٰذا ہم ایک ہم خیال گروپ ایک پارٹی میں ایسی پارٹی ہو جس میں ایک تو ہم بلوچستان کے ان مسئلوں کو ایک ساتھ مل کے آگے لے جائیں, اور دوسری بات اکثر بلوچستان میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس ہوتی ہے جس کا سب سے زیادہ نقصان بلوچستان کے لوگوں کو ہوتا ہے. مثلا یہاں ایشوز کو حل کرنے کی بجائے ان پر پالیٹکس کی جاتی ہے. پچھلی یہ حکومت جس کو ناکام تجربہ کہہ رہے ہیں پرویز رشید صاحب, معذرت کے ساتھ میں کہتا ہوں, اگر آپ ہسٹری دیکھیں جتنی اچیومنٹس, لاپتہ افراد کا مسئلہ ہے, اس میں آپ لاپتہ افراد کے ہی میں ایک بات کروں تو میرے خیال میں مناسب نہیں. ان سے ہی اگر آپ انٹرویو کر لیں کہ آپ نے اس گورنمنٹ سے کیا ڈیمانڈز کی تھی اور گورنمنٹ نے آپ کے ساتھ کتنا تعاون کیا. جب بھی بلوچستان کے وسائل جو بلوچستان کے لوگوں کے لیے قدرت کی طرف سے نعمت ہیں, سیندک ہو گیا آپ کا, ریکارڈنگ, ان کو آپ استعمال کرو تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ پارٹی ان کو اپنے پولیٹکس کے لیے کہ بلوچستان کے وسائل لوٹے جا رہے ہیں. الحمدللہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر اس کا وہ معاہدہ کیا ہے جو آپ دیکھیں کسی بھی مائنز کے اس میں دنیا کے کسی بھی معاہدے سے کم ریٹ پر اس پر ہم نے پرسنٹیج پر نہیں کیے. تو ابھی میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں جو ہمارے دو مسئلے تھے جن کی وجہ سے ہم نے یہ پارٹی بنائی تھی, وہ ہمارے کافی مسئلے حل ہو گئے تھے. ہمارے پولیٹیکل مسئلے ہوتے تھے, ہمارے ایڈمنسٹریٹو مسئلے ہوتے تھے, ہم یہیں بلوچستان میں بیٹھ کر ہی ان کا شارٹ کٹ حل کرتے تھے, ہمیں باہر کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. اور باقی جو مسائل حل ہو گئے تو اب باپ پارٹی کی ضرورت نہیں رہی. نہیں, باپ پارٹی کی ضرورت ہے. ہم باپ پارٹی کے حصہ ہیں, اور جو ساتھی سمجھ رہے ہیں کہ نون لیگ میں جانا چاہتے ہیں کہ وہ ان کا جمہوری حق ہے, کوئی کسی اور پلیٹ فارم کو مناسب سمجھتا ہے. البتہ میں خود اسی پارٹی میں ہوں اور ہم اسی پارٹی کو آگے لے کر جائیں گے. تو پرویز رشید صاحب آپ نے بھی معاف کر دیا ہے پھر باپ پارٹی کے ان تمام اراکین کو, خاص کر جو واپس نون لیگ میں آنا چاہتے ہیں, کیونکہ آپ نے دیکھا پورے ملک جو ایک سیاسی بحران سے گزرا ہے اس کی بڑی وجہ تو یہی سیاسی جماعت کا قیام تھا. سیاست میں معافی نام کی اصطلاح جو ہے وہ مناسب نہیں ہوتی ہے. دوست اگر اپنے لیے کوئی دوسرا راستہ اختیار کرتے ہیں اور اس راستے پہ چلتے ہیں, پھر دوبارہ سمجھتے ہیں کہ انہیں پہلے ہی راستے پر چلنا چاہیے, تو انہیں وسعت قلبی کے ساتھ خوش آمدید کہا جاتا ہے. یہ معاف کرنا تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہوتا ہے. ہم بندے جو ہوتے ہیں, ہمارے ہاں یہ ٹرمینالوجی جو ہے معاف کر دینے والی یا اس طرح کی کوئی دوسری اصطلاحات استعمال کرنا اپنے ہی ساتھیوں کے لیے مناسب نہیں ہے. مگر سیاسی جماعت کا کوئی ڈسپلن بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا ایک جماعت کی, جس کو اچانک چھوڑ کے لوگ دوسری پارٹی میں چلے جائیں, حکومت گرا دیں اور اسٹیبلشمنٹ کی سازش کا حصہ بنے, جو آپ خود بھی کہتے رہیں. تو اس میں بھی آپ کہتے ہیں اللہ ہی پوچھے گا. اس پہ میں آپ کے پہلے سوال پہ اس پہ کافی گفتگو اس منظر نامے پہ میں نے کی ہے.
ठीक, और वो मेरी गुफ्तगू है, वही मेरा मौक़िफ़ है। चल ठीक है। हमें मोहम्मद काज़म साहब, आप भी बलूचिस्तान में बहुत करीब से देख रहे हैं सारी सूरत हाल को, तो ये बाप पार्टी इस वक्त किन मराहिल से गुजर रही है? क्या ये इख्तिताम की जानब गामज़न है या फिर नून लीग ज़ाहिर बात है अब एक नए सफ़र का आगाज़ कर रही है बलूचिस्तान में? कैसे देख रहे हैं आप, क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं नून लीग के? देखिए, जो बलूचिस्तान में जो सियासी मुबस्सरीन है उनका ये कहना है कि जो बलूचिस्तान आवामी पार्टी है उसको बरकरार रखा जाएगा। अभी इसका जो जनरल काउंसिल सेशन का इजलास भी हुआ था, जिसमें नवाबज़दा जो खालिद मक्सी हैं उनको पार्टी का नया सदर मुकर्रर किया गया है। लेकिन जिस तरह इनके जो इलेक्टेबल्स थे वो बड़ी तादाद में छोड़ के जा रहे हैं, तो इससे यकीनन जो है ना पार्टी की वो पोजीशन नहीं रहेगी जो 2018 में थी, चूँकि बहुत सारे लोग छोड़ के जा रहे हैं और कल वो जो है ना मुस्लिम लीग नवाज़ का बाकायदा हिस्सा बनेंगे। तो इसके नतीजे में जो मुस्तकबिल का जो बलूचिस्तान का सिनेरियो है उसमें जो मजबूत पोजीशन जो नज़र आ रही है वो नवाज़ लीग की बनती नज़र आ रही है। और पहले ये एक तासुर यहाँ उभरा था कि ये लोग जो है ना पीपल्स पार्टी में जाएंगे, कुछ लोग इनमें से गए भी, लेकिन वो फिर ब्रेक लग गया, ये जो है ना वापस जो है ना नवाज़ लीग की तरफ ये लोग जा रहे हैं। बल्कि ये भी सुनने में आ रहा है कि पीपल्स पार्टी में जाने वाले जो सलीम कोसा थे उन्होंने भी वहाँ से अपना इस्तीफ़ा पेश किया है, वो भी कभी इम्कान है कि वो नवाज़ लीग में ही जाएंगे। ठीक, एक छोटी सी ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद शहजादा जुल्फ़िकार सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं कि आखिर बलूचिस्तान में सियासत का रंग क्या है, और जो बात हम नज़रियाती सियासत की करते हैं क्या उसकी कोई रमक बाकी है अभी सूबा बलूचिस्तान में? एक छोटी सी ब्रेक के बाद।